मसीह खुदावंद के नाम में आप सबकी सलामती हो। जैसा कि आज पाम संडे है, पूरी दुनिया के अंदर जो है चर्चेस के अंदर, गलियों के अंदर लोग जो हैं नारे लगा रहे हैं। लोग जो हैं मसीह की मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं। लोग गलियों के अंदर अपनी आवाज़ को, चर्चेस के अंदर अपनी आवाज़ को बुलंद करते हुए उसकी हम्द व सना कर रहे हैं कि वही इस लायक है, वही एक बादशाह है। होशना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है। हालेलुया। आइए हम खुदा के ज़िंदगी बख्श कलाम में से देखते हैं। मुकद्दस लूका की अंजील के अंदर हम देखते हैं उसका 19 बाब और उसकी 41 आयत के अंदर खुदावंद यीशु मसीह जो हैं वो क्या फरमाते हैं। लिखा है कि जब नज़दीक आकर शहर को देखा तो उस पर रोया और कहा, काश कि तू अपने इसी दिन में सलामती की बातें जानता, मगर अब वो तेरी आँखों से छुप गई हैं। खुदावंद का पाक कलाम पढ़ा जाना और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। यहाँ पर आज हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह यहाँ पर रोते हैं, आंसू बहाते हैं और उन पर नज़र करके, उस शहर पर नज़र करके, उन लोगों यहूदियों पर नज़र करके अपने आंसू जो हैं वो बहाते हैं, रोते हैं। जैसा कि आपने देखा कि खुदावंद यीशु मसीह ने शागिर्दों से कहा कि दूसरे गांव में जाकर एक गधी का बच्चा आपको बंधा हुआ मिलेगा, उसको मेरे लिए ले आओ। उन्होंने लेकर वहाँ से आए और जो उस दौर के लोग थे वो नहायत ही गरीब थे। गुर्बत थी, वहाँ पर गरीबी थी, कपड़ा नहीं था उनके पास इतना ज़्यादा पहनने के लिए। फिर भी उन्होंने अपने कपड़े उतार कर गधे के ऊपर डालने लगे, अपनी चादरें जो हैं उसके रास्ते में बछाने लगे और कपड़े उस पर लादू पर डालने लगे और उस पर खुदावंद यीशु मसीह बैठ गए गधे के बच्चे पर और बड़े ही होशाना जो है अंदाज में यरूशलेम में दाखिल होने लगे और लोग हाथों में डालियां लेकर अपनी आवाज़ों को बुलंद करके जो है नारे लगाने लगे, होशना होशना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है। बड़ी अकीदत का इजहार करते हैं, बड़े नारे लगाते हैं। और ये नारे लगाना, ये खुशी करना, ये चादरें बछाना, ये सब कुछ खुदावंद को अच्छा लग रहा था। लेकिन मेरे अजीज़ों, वो इस बात को नहीं जानते थे कि हमारे साथ कौन है, हम किसके नारे जो हैं वो लगा रहे हैं, किसकी अकीदत कर रहे हैं। क्योंकि वो ये जानते थे कि ये रोमी हुकूमत को ख़त्म कर देगा, उनके तख्ते उल्ट देगा, उनको जो है वो मार देगा। क्योंकि गधी के बच्चे के ऊपर जो बैठा है इस बात की अलामत है कि वो सुलह और सलामती का शहज़ादा है, जिसकी मार्फत लिखा गया। यसाया नबी कहता है कि वो सलामती का शहज़ादा है। अब सब कुछ हो रहा है, बुलंद आवाज़ से नारे लगाए जा रहे हैं, लेकिन जो बीच में फकी और फरीसी थे, आलम थे, वो शोर मचाने लगे। वो कहने लगे कि इनको खामोश कर दो, इनको चुप करवाओ, इनको डांट दो, इनको खामोश कर दो। लेकिन मेरे खुदावंद यीशु मसीह ने उनको जवाब दिया कि अगर ये चुप रहे तो पत्थर चला उठेंगे, पत्थर बोल उठेंगे, पत्थर भी खामोश ना रहेंगे। अब ये खामोश नहीं रह सकते। अगर ये खामोश हो गए तो पत्थर जो हैं वो चला उठेंगे। अब वो बढ़ते जा रहे हैं, एक भीड़ नारे लगा रही है, शोर मचा रही है,
سلامتی کا شہزادہ ان کے درمیان میں ہے، لیکن اس کو وہ سمجھ نہیں رہے، وہ یہودی سمجھ نہیں رہے، اس کی سلامتی کو جان نہیں رہے جو ان کے درمیان میں ہے۔ کیا آج اگر وہ جانتے تو تھوڑے ہی دنوں کے بعد وہ کیا کرتے ہیں کہ وہی لوگ جو چادریں بچھانے والے، وہی لوگ گدھے کے اوپر چادریں بچھانے والے، ڈالیاں لہرانے والے، راستے میں چادریں بچھانے والے، ہوشنا کے نعرے لگانے والے، وہی لوگ کہہ رہے تھے تھوڑے دنوں کے بعد کہ اس کو مصلوب کر دو، اس کو سولی پر لٹکا دو، اس کو موت دے دو، اسے مصلوب کرو۔ اگر وہ سلامتی کے شہزادے کو جانتے، پہچانتے، تو ایسا نہ کرتے۔ آج ہم بھی ڈالیاں لہراتے ہیں، ہم بھی سال بعد بڑے نعرے لگاتے ہیں، ہم بھی سال کے بعد اسے یاد کرتے ہیں۔ کیا ان یہودیوں کی طرح تو نہیں ہماری حالت کہ ہم تھوڑے ہی دنوں میں بدل جائیں، ہم تھوڑے ہی دنوں میں اسے بھول جائیں، اس کی محبت کو بھول جائیں؟ ہمیں اس کو جاننے کی ضرورت ہے کہ وہ سلامتی کا شہزادہ ہے، اس کو اپنے دل کے اندر رکھنے کی ضرورت ہے، اس کی بے پناہ محبت کو اپنے دل کے اندر رکھنے کی ضرورت ہے۔ یہ جو بھیڑ ہوتی ہے، یہ وقتی طور پر دیکھا دیکھی، ایک دوسرے کو جو کہا جائے، جو آگے نعرے لگانے والا ہوتا ہے، جو اس کو کہہ دیتا ہے، بھیڑ ویسا ہی کرنا شروع کر دیتی ہے۔ وہی بھیڑ اس وقت ہوشنا کے نعرے لگا رہی ہے، اور وہی بھیڑ جو اس کو کہا گیا، اور وہ کہتے ہیں کہ اس کو مصلوب کر دو۔ خداوند یسوع مسیح ان کی حالت پر، شہر پر، ان لوگوں پر روتا ہے، آنسو بہاتا ہے۔ وہ اسے جانتے نہیں، وہ اس کے نعرے تو لگاتے ہیں، ہوشنا تو کہتے ہیں، لیکن سلامتی کا شہزادہ جو لادو پر سوار ہے، بلکہ جوان گدھے پر، جوان لادو پر سوار ہے، اس کو پہچانتے نہیں، اس کو جانتے نہیں۔ آج بھی ہم بھی ڈالیاں لہراتے ہیں، اچھی بات ہے، لہرانی چاہیے، چرچ کے اندر شور نعرے لگانے چاہیے، لیکن کیا ہم ان یہودیوں کی طرح تو نہیں کہ آج ہم پام سنڈے ہیں، نعرے لگاتے ہیں، اور چرچ کے باہر جب گھر میں جاتے ہیں تو اس کی محبت کو، اس کے پیار کو بھول جاتے ہیں۔ سو میرے عزیزو، ہمیں ہوشنا کے نعرے لگانا چاہیے، اسے مبارک کہنا چاہیے۔ مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے، وہ ہمارا بادشاہ ہے، اسے ہم نے جاننا ہے، اسے ہم نے پہچاننا ہے، کیونکہ خدا نے ہم سے اتنی محبت کی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو، بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ ہم زندگی پانے والوں میں سے بن جائیں، اس بھیڑ میں داخل ہو جائیں، نعرے لگانے والی دیکھا دیکھی بات میں ہم داخل نہ ہوں، اس بھیڑ میں داخل نہ ہوں، ہم اس بھیڑ میں داخل ہوں جو ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن رہے ہیں، جو مسیح کو جان رہے ہیں، جو اس کی محبت کو جان گئے ہیں کہ اس نے دنیا سے، اس نے ہم سے اتنی محبت کی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا۔ ہم اس پر ایمان لائیں، اس کی محبت کو اپنے سامنے رکھیں، اس کی صلیب کو اپنے سامنے رکھیں، اور اس کے نعرے لگائیں کہ مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے۔